बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की तरफ से बल्दियाती इलेक्शन जो सिंध में बल्दियाती इलेक्शंस थे उनको मुलतवी कर दिया है। चूँकि बिलावल ज़रदारी की फरमाइश थी तो जो बिलावल ज़रदारी की फरमाइश होगी वही पूरी होगी, और आप जानते हैं आजकल बिलावल ज़रदारी लाडला है। दूसरी तरफ हम बात करेंगे कि इलेक्शन कमीशन ने जहाँ पर इनकी अब दो रंगी देखें और इनकी अब मुनाफ़कत देखें कि एक तरफ बल्दियाती इलेक्शन जो सिंध में है उसको तो पोस्टपोन कर दिया जाता है, 3 माह के लिए मुलतवी किया जाता है, और जहां ईवीएम के जरिए इलेक्शन होना है पंजाब में और कानून साजी हो रही है उस पर कहा जाता है कि हम पंजाब हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करेंगे तौहीन अदालत का। ये इनकी दो रंगी है। अहम तफसीलात है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और साथ में आपको बताऊंगा कि ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर इमरान खान के खिलाफ जो दरख्वास्त थी उस पर भी फैसला आया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि परवेज़ इलाही की तरफ से वफाकी हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया गया है, और परवेज़ इलाही का ये कहना है कि वफाकी हुकूमत हमारे जो हकूक़ हैं सूबे के, वो जानबूझ के हमारे साथ ज़्यादती की जा रही है। उन्होंने कहा कि जो नून लीग है ये कब्ज़ा ग्रुप है। नून लीग गंदम पर भी सियासत कर रही है, सियासत अपनी जगह, लेकिन शहबाज शरीफ की आवाम से दुश्मनी खुलकर सामने आ गई। वफाकी हुकूमत ने पंजाब के सिवा तमाम सूबों को गंदम दी, वफाक ने सिंध को गंदम दी। हमने इजाज़त मांगी लेकिन फिर भी पंजाब को गंदम इंपोर्ट करने की इजाज़त नहीं दी गई। वफाकी हुकूमत ना खुद गंदम पंजाब को दे रही है और ना ही हमें इंपोर्ट करने की इजाज़त देती है। नून लीग वाले पंजाब से खुली दुश्मनी कर रहे हैं। इन हालात में ये किस मुंह से पंजाब की आवाम से वोट मांगते हैं। और उन्होंने कहा कि हम वफाक के नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जा रहे हैं। ये परवेज़ इलाही की तरफ से कहा गया, और ये हकीकत है कि गंदम का जो इशू है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, और उसमें जो वफाकी हुकूमत का किरदार है वो इंतहाई मशकूक है, और वफाकी हुकूमत अपना किरदार अदा आइनी किरदार अदा नहीं कर रही, और वफाकी हुकूमत की जानिब से जानबूझकर इस मामले पर सियासत की जा रही है। जबकि दूसरी तरफ जो सदर मुमलिकत हैं सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने रेकोडिक रेफरेंस फाइल कर दिया है, जिसकी मंजूरी का मैंने आपको बताया था। ये सदारती रेफरेंस है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर किया गया है, और 5 अक्टूबर को इसकी मंजूरी दी गई थी। और अब ये रेकोडिक का, और ये जो नए मुहदात थे इमरान खान के दौर में, बड़े खूबसूरत मुहदात थे, उनमें फिर कुछ रिक्वायरमेंट्स थी कि ना सिर्फ पार्लियामेंट की कानून साजी के ज़रिए हमारे मुहदात को कानूनी कवर दिया जाए, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए भी हमें अदालती और कानूनी दोनों प्रोटेक्शन मांगी गई थी। उस वजह से ये रेकोडिक रेफरेंस फाइल किया गया है। ये सदारती रेफरेंस है, और ये उस मुआहदे पर अमल दरामद के लिए फ़ाइल किया गया है। चूँकि इफ्तिखार चौधरी साहब की एक जजमेंट थी रेकोडेक के हवाले से, उस जजमेंट में बहुत कुछ कहा गया था। तो अब ये पूछा जा रहा है कि क्या वो जो जजमेंट थी उसके बाद वफाकी हुकूमत रेकोडेक का जो मुआहदा है क्या वो कर सकती है, क्या वो मुआहदा कानूनी होगा? ये मुख्तलिफ सवालात हैं, इसकी तफसील मैंने आपको बताई थी। उसके तहत अब ये दायर किया जा रहा है, और अब देखते हैं कि इस पर क्या रिस्पॉन्स आता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। साथ जो शेख रशीद के खिलाफ ये इंतकामी कार्रवाइयाँ इन्होंने शुरू की हुई थी, उसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, और शेख रशीद की दरख्वास्त पर जो मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड का नोटिस था, जिसमें कहा गया था कि 7 दिन के अंदर अंदर शेख रशीद को कहा गया था कि वो लाल हवेली खाली कर दें, उस पर अदालत ने, सेशन अदालत रावलपिंडी ने वो नोटिस मुअत्तल कर दिया है, और मतरूका वक्फ अमलाक की जो कार्रवाई थी उसको गैर कानूनी करार दिया है। खुर्शीद आलम भट्टी साहब थे एडिशनल सेशन जज रावलपिंडी, उन्होंने ये नोटिस मुअत्तल किया है, और उन्होंने कहा है कि जब मामला अदालत में पेंडिंग था तो उस वक्त उनकी तरफ से ये नोटिस जारी करना ये गैर कानूनी है, और इस बुनियाद पर वो नोटिस मुअत्तल कर दिया है। और लाल हवेली को खाली करवाने का जो वफाकी हुकूमत का ख्वाब था वो भी बिलाखिर आज टूट गया है, और अदालत ने वो नोटिस मुअत्तल कर दिया है। जबकि दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ और इमरान खान के खिलाफ दरखास्तें थी ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी के हवाले से, उस पर अहम समाअत हुई, और जो वकला पेश हुए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने कहा कि पेशावर में जलसा केस भी इसी नोयत का है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि केस को दूसरे केसेस से मुंसलिक न करें। वकील ने कहा कि इमरान खान अब वज़ीर आज़म नहीं रहे, वो अब मुहिम चला सकते हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने जलसे से खिताब भी
نہیں کیا تھا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف کارروائی کی جائے؟ یہ نہیں کہہ رہا، موقف ہے کہ عمران خان کے خلاف کیس نہیں بنتا، یہ کہنا تھا وکیل پاکستان تحریک انصاف کا۔ چارسدہ الیکشن ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی سے متعلق کیس کی سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کیا گیا۔ دوران سماعت وکیل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ ایک فرد یا پارٹی نہیں ہوتا، یہ ایک فرد کا معاملہ ہے، وزیر اعلیٰ کسی فرد یا پارٹی کا نہیں ہوتا۔ یہ ممبر کمیشن نے کہا کہ یہاں تو مجموعی طور پر معاملہ ہے۔ وکیل وزیر اعلیٰ نے کہا کہ میں یہاں کسی اور کو دفاع نہیں کر رہا، پبلک آفس ہولڈر کو نوٹس نہیں دیا جا سکتا۔ محمود خان کو وزیر اعلیٰ بطور وزیر اعلیٰ نوٹس دیا گیا جو غیر قانونی ہے۔ اس پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ اگر وہ اپنی گاڑی پر ایک جلسے میں جاتا ہے، بھلے اس میں خطاب نہیں کرتا لیکن اس جلسے میں جاتا ہے، تو وہ کوئی سیلاب زدگان کے لیے جلسہ نہیں تھا، تو وزیر اعلیٰ وہاں پر جلسے میں کیوں گئے تھے؟ اب یہ گستاخی ہوئی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ رانا ثناء اللہ جس دن الیکشن تھا صبح، اس رات وہ وہاں پر کمپین کر رہا تھا اور وہ حلقے میں موجود تھا، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ پہلے ایک دفعہ ان کے خلاف کارروائی کی گئی، جو وفاقی حکومت کے وزیر داخلہ ہیں، ان کو نوٹس جاری کیا گیا، وہ پیش ہی نہیں ہوئے اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، کوئی جرمانہ نہ ہوا اور دوبارہ نوٹس تک نہ کیا گیا۔ لیکن یہاں پر یہ تماشا کیا گیا جبکہ الیکشن کمیشن کو ایک درخواست آتی ہے بلدیاتی الیکشن کو ملتوی کروانے کے حوالے سے، اور یہ درخواست سندھ حکومت کی طرف سے آتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہم سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ یہ مسلسل تیسری درخواست تھی، 2 درخواستیں پہلے خارج ہو چکی تھیں، اور جیسے ان کو اوپر سے ملتی ہے کہ ہاں جی ٹھیک ہے اب آپ درخواست دائر کر دیں، آپ کی درخواست قبول ہو جائے گی، وہ درخواست دائر کر دیتے ہیں۔ اور جس طریقے سے بلاول زرداری کو ریلیف ملا ہے اور جیسے ان کو کراچی کی سیٹ پلیٹ میں رکھ کے دی گئی ہے اور 10,000 کی لیڈ سے دی گئی ہے، ہارتا ہوا کینڈیڈیٹ جیتتا ہے اور 10,000 کی لیڈ سے جیتتا ہے، ایسے میں اس بلاول زرداری کو ایک اور تحفہ دیا گیا ہے، اور یہ بلدیاتی الیکشن کو ملتوی کرنے کے حوالے سے ہے، اور یہ 3 ماہ کے لیے ملتوی کیا گیا ہے، جس پر جماعت اسلامی کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آج ہم اس بات پر، یہ بات عمران خان نے بھی یہ بات کی ہے کہ پہلے تو پاکستان تحریک انصاف الزام لگاتی تھی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے، چیف الیکشن کمشنر کا جو ایک مشکوک کردار ہوتا جا رہا ہے، اور جس طریقے سے بلدیاتی الیکشن ملتوی کیے ہیں، چیف الیکشن کمشنر اب قابل اعتماد نہیں رہے۔ یہ پی ڈی ایم کا حمایت یافتہ اینکر کہہ رہا ہے کہ عمران خان، اس کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ درست نہیں ہے۔ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے، جماعت اسلامی کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سے بھی استعفیٰ طلب کر لیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ کراچی دشمنی ہے، اور چیف الیکشن کمشنر صرف وڈیروں کو اور سندھ حکومت کو نواز رہا ہے، اس وجہ سے کراچی کی جو جماعت اسلامی ہے انہوں نے بھی استعفیٰ بھی مانگ لیا ہے اور سپریم کورٹ جانے کا بھی اعلان کیا، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی سپریم کورٹ جانے کا اعلان کیا ہے کہ وفاقی جو سندھ حکومت کی درخواست پر چیف الیکشن کمشنر نے یہ الیکشن ملتوی کیا، اس کے خلاف ہم سپریم کورٹ جائیں گے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے، پنجاب کی حکومت، وہاں پر آج بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے سماعت ہوئی الیکشن کمیشن میں، اور الیکشن کمیشن نے بڑی برہمی کا اظہار کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا 3 رکنی بینچ تھا جو سماعت کر رہا تھا، اور سیکرٹری الیکشن کمیشن کہاں ہیں؟ عدالت نے کہا کہ جب سماعت ہوئی، دوران سماعت چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ سیکرٹری الیکشن کمیشن کہاں ہیں، انہیں بلائیں، یہ بہت اہم کیس ہے پنجاب حکومت کے خلاف، اس میں ان کو بیٹھنا چاہیے۔ اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن نے بتایا کہ 31 دسمبر 2021 کو پنجاب کی بلدیاتی حکومت کی مدت مکمل ہوئی۔ 14 اپریل 2022 کو الیکشن کمیشن نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈول جاری کیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے اس پر حکم امتناع دیا۔ پنجاب حکومت نے ابھی نئے بلدیاتی انتخابات کا آرڈیننس جاری کیا ہے۔ آرڈیننس اس کے جو رولز ہیں وہ ہم سے شیئر نہیں کیے گئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ ہم 2 مرتبہ حلقہ بندی کروا چکے ہیں، اس پر اخراجات ہوئے ہیں، پنجاب حکومت سے یہ اخراجات وصول کیے جائیں، پنجاب حکومت کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ اسپیشل سیکرٹری نے کہا کہ پہلے پنجاب میں ولیج اور نیبرہڈ کونسل تھی جسے تبدیل کر دیا ہے، اب یہ پنجاب میں دوبارہ یونین کونسل لے کر آئے ہیں۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات کے لیے جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس کو بھی لایا جا رہا ہے، اور چیف سیکرٹری پنجاب نے کہا کہ پنجاب حکومت وفاقی حکومت سے اس حوالے سے NFC شیئر کا انتظار کر رہی ہے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے، اس میں بلدیاتی آرڈیننس قانون بن جائے گا، ابھی بس ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا معاملہ ہے جس پر بحث ہو رہی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ دنیا میں EVM پر تحقیقات ہوئی ہیں، صرف 2 ممالک برازیل اور بھارت EVM کو استعمال کر رہے ہیں۔ برازیل کے نمائندے نے ہمیں کہا تھا کہ 2023 کا الیکشن EVM پر کروانا معجزہ ہوگا،
तहकीकात के मुताबिक अगर ईवीएम को जल्दी में मुसलत किया गया तो इलेक्शन मशकूक हो जाएगा, अफरा तफरी फैल जाएगी। ये अब अंदाजा लगाएं, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। तकलीफ क्या है कि ईवीएम जो पंजाब हुकूमत है वो ईवीएम के जरिए क्यों बल्दियाती इलेक्शन करवा रही है, इस बुनियाद पर उनको तकलीफ है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि ये नहीं हो सकता कि हम शौक में ईवीएम में इलेक्शन करवाएं या ईवीएम के तहत हम शौक में इलेक्शन करवाएं और पूरे मुल्क में अफरा तफरी फैले। पंजाब हुकूमत चाहती है कि अनारकी फैले। बल्दियाती इंतखाबात में तो पोलिंग स्टेशन तो बहुत ज्यादा होते हैं, अब हम ईवीएम के चक्कर में पड़ जाएं। ईवीएम एक सियासी बयान हो सकता है, अगर इलेक्शन खराब हुए तो कौन जिम्मेदारी लेगा? जिसने साफ और शफाफ इलेक्शन करवाने उसके आप अल्फाज सुन लें। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से वो ये कह रहे हैं कि ये कैसे होगा, कौन करेगा, अफरा तफरी फैल जाएगी, मुल्क में अनारकी होगी। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अल्फाज हैं और पंजाब हुकूमत पे वो उस वजह से गुस्सा है कि आप कानून में ईवीएम क्यों आपने रखी हुई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि पंजाब के पुराने कानून पर हम बल्दियाती इंतखाबात करवा सकते हैं। जो पुराना कानून है कि नए कानून पर नहीं, पुराने कानून पर, क्योंकि पुराना कानून मुस्लिम लीग नून का बना हुआ है और उस पर वो बल्दियाती इंतखाबात करवाना चाहते हैं। तो उस पर पंजाब हुकूमत ने कहा कि हम ये सारी चीज़ें देख रहे हैं और हम जल्द कानून पास कर लेंगे। उन्होंने कहा हम पंजाब हुकूमत के साथ मजीद कोई मीटिंग नहीं करेंगे, अब हम फैसला करेंगे। आज हम सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस भेज रहे हैं कि पंजाब हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवा रही, पंजाब हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद नहीं कर रही, तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। सिंध हुकूमत की दरखास्त पर बल्दियाती इलेक्शन तीसरी दफा मुलतवी किए जा रहे हैं और पंजाब हुकूमत के खिलाफ कहते हैं हम तौहीन अदालत का रेफरेंस दायर करेंगे। ये है बदनीयती। अब उन्होंने 27 अक्टूबर के लिए कहा है जी कि 7 रोज में बल्दियाती जो हुकूमत है पंजाब हुकूमत वो बल्दियाती कानून बनाए और 27 अक्टूबर को या हमें बताए या हम फैसला देंगे। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और मैं हैरान होता हूँ कि हमारी अदालतें ये सारा कुछ देख रही हैं। और अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो रेफरेंस फाइल हुआ है आज उसका भी गुस्सा था और ये गुस्सा निकाला गया है पंजाब हुकूमत पर। देखते हैं क्या होता है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।